अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जी डियर सिस्टर्स, कैसी हैं आप? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल खैरियत से होंगी। अल्लाह ताला सबके लिए बहुत आसानियां करे। और जिस खास तौर पे आज दुआ में शामिल हैं वो लोग जो बीमार हैं, अल्लाह ताला उनको सेहत कामिला अता फरमाए। मेरे इर्द गिर्द भी और आप सबके पास, आप खुद भी, आपकी फैमिली भी और आपके इर्द गिर्द बाकी सब लोग भी, अल्लाह ताला बहुत आसानियां करे सबके लिए और हर बीमार को शिफाए कामिला और आजिला अता करें। जी जज़ाकिल्लाह खैर। आप लोगों का माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत अच्छा फीडबैक देख के बहुत खुशी होती है, अल्हम्दुलिल्लाह। उसके बारे में हम बात कर लेंगे। अभी कुछ कंफ्यूजन्स थी जैसा कि, तो इंशाल्लाह आज थोड़ा सा हम उसको टच करके आगे चलेंगे, यानी कि उसको देखते जाएंगे कि हमने क्या पढ़ा था। और जो कोई अगर पिछली मीटिंग नहीं भी अटेंड कर सका उसको भी और अच्छे से समझ आ जाएगी। सिर्फ उसको दोहराने का मकसद यही है कि हमने जो कोई कंफ्यूजन हमें रह गई थी, इंशाल्लाह जब आप क्विज करते हैं तो मुझे फीडबैक फिर मिल जाता है कि किसको कोई प्रॉब्लम आ रही है या नहीं आ रही है। तो इंशाल्लाह सेशन का आगाज फिर हम करेंगे। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। हम सब चाहते हैं ना कि हम कामयाबी हासिल करें और कामयाब हो जाएं। तो खास तौर पे इस कोर्स के हवाले से और दीगर जगह पे भी कामयाबी के लिए बहुत जरूरी है कि हमें दो चीजों का ख्याल रखना है। एक है हार्ड वर्क, मेहनत और कोशिश। कोई भी काम हो वो मेहनत और कोशिश के बगैर मुमकिन नहीं हो सकता है। और साथ एक और चीज जिसकी हमें हर वक्त जरूरत रहती है वो है दुआ। तो कामयाबी तभी हासिल होगी जब हम अपनी पूरी मेहनत, कोशिश, लगन, जज्बा सब कुछ लगा देंगे और उसके साथ फिर अल्लाह से दुआ करेंगे कि या अल्लाह, हमने अपनी तरफ से अपनी कोशिश कर दी, हमारी जितनी हिम्मत थी, हमारी जितनी ताकत थी, हमने उसको बेहतरीन तरीके से करने की कोशिश की। और दुआ ये करते हैं कि या अल्लाह तू उसे कबूल फरमा ले और हमें सिखा दे जो हम सीखने बैठे हैं, जो तेरी रजा को हासिल करने के लिए बैठे हैं, जो जन्नत को हासिल करने के लिए बैठे हैं। तो अल्लाह ताला हम सब की दुआओं को कबूल कर ले और हमारी ये कोशिशें जो कि बहुत मामूली मामूली सी सही, लेकिन अल्लाह मैं पूरे दिल और अपनी पूरी साफ खालिस नियत के साथ तेरे सामने ये दुआ रखती हूँ कि तू इसको कबूल कर ले। एक छोटी सी कोशिश है, एक छोटी सी काविश है, हम अपनी अपनी जगह सब कोशिश कर रहे हैं। तो अल्लाह ताला हम सब से कबूल फरमा ले, आमीन। दुआ करते रहिए रब्बी ज़िदनी इल्मा, और खुद से वादा कीजिए आज मेहनत और कोशिश का कि हम मेहनत और कोशिश स्टार्ट कर देंगे, क्योंकि रिजल्ट और अंजाम का इख्तियार अल्लाह के पास है कि उसका नतीजा अल्लाह ने हमें देना है। जितनी मेहनत कोशिश आप करेंगे इंशाल्लाह अल्लाह ताला उसी हिसाब से और बल्कि अपने फजल और करम से ज्यादा रिवॉर्ड भी देगा। मेहनत और कोशिश पहले शर्त है। हम इस चार्ट को इसम हम पढ़ने जा रहे हैं, तो उसमें हमने पहला काम ये किया कि हमने वुसअत को देखा था। वुसअत में हमने इसम जात और इसम सिफ्त को पढ़ा था, और उसमें कंफ्यूजन जो क्रिएट हुई वो सिर्फ इस वजह से कि जात चूंकि जाती नाम में आ गया तो इस वजह से। लेकिन एक चीज देखिएगा कि जात को नकरा में इसलिए रखा जाता है कि वो तनवीन के साथ आता है, और एक खास वर्ड यानी कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला का वर्ड आया जो कि
اسم मार्फा में भी और इसम ज़ात में भी डाला गया, मिस्टेक मेरी तरफ से भी हो सकती है। और ये कि उसको क्लियर भी आज कर लेते हैं कि इसम ज़ात और क्योंकि इसम ज़ात और इसम अलम कभी कभी मिक्स हो जाते हैं। तो अल्लाह क्योंकि अलम जो सा है वो निशानी को कहते हैं ना, कि आपका एक निशान होता है, आपकी एक वजाहत होती है। इसी तरह बहुत सारे नाम जो थे वो अलम में आएंगे, इसमें जात में वो नाम नहीं आएंगे। मसलन हमने इसमें जात में अगर किताबुन पढ़ा था, तो किताब ये एक वो किताब है जो मेरे पास है, एक आपके पास है, लेकिन उसका जाती नाम ही है, ठीक है। लेकिन अगर हम कुरान मजीद कह देंगे तो फिर वो इसम अलम में शामिल हो जाएगा। तो इसलिए इसम जात और इसम अलम को मिक्स किया गया, और मेरी तरफ से भी हो सकता है ये मिस्टेक आई हो। तो हम इसको अब आज कंफर्म कर लेंगे कि इसम जात जो सा है वो आएगा हमेशा तनवीन के साथ ही। तो जब तनवीन के साथ आएगा तो वो नकरा में शुमार होगा। लेकिन जब कोई अल के साथ आ जाएगा या कोई खास नाम आ जाएगा, और तो उसमें फिर अल लगा होगा या इसम अलम में वो शुमार होगा, ठीक है। इसी तरह नामों में जैसे खालिदुन हम बोलते हैं तो वो इसम जात में भी आएगा, लेकिन अगर हम कहते हैं कि खालिद फलां का बेटा, तो फिर हम उसे इसम अलम में डाल देंगे, ताकि ये कि उसकी एक निशानी मुकर्रर हो गई है। खालिदुन भी इस तरह से कि कई खालिद हों तो हम निशानी के लिए क्या करते हैं कि उनका पूरा नाम बोलते हैं, उनके साथ कोई स्पेसिफिक मार्क होता है, जैसे अल लगाने से मार्फा बन जाता है। तो हम इसम जात और इसम अलम को इस तरह से डिफरेंशिएट करेंगे, और जो अल्लाह का वर्ड था वो यकीनन इसम अलम में ही आएगा, क्योंकि अल्लाह का वर्ड भी असल में अल इलाहा है। इलाहुन इबादत जिसकी की जाए इलाह कहलाता है, और अल जब मिला तो ये मिल के बना अल्लाह। तो ये अल इलाह है, तो इससे भी पता चलता है कि ये मार्फा में ही आएगा और ये इसम अलम में चला जाएगा। इंशाल्लाह ये थोड़ा सा और इस पे बात करेंगे, लेकिन मैं सिर्फ इस चार्ट को दिखाने का मकसद ये है कि आप वसत में इसम नकरा और इसम मार्फा में हमने दो इसकी इकसाम पढ़ ली थी, मौरिफ बिल लाम और इसम अलम को। आज हम थोड़ा सा आगे जिन्स की तरफ जाएंगे, मुजक्कर और मोनस को देखेंगे, और अदद की बारी इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम, और फिर नेक्स्ट टाइम इराबी हालत। और इसम मार्फा की जो बाकी इकसाम है वो हम इसके बाद करेंगे, बिकॉज हमें वहां पे इसम मार्फा की बाकी इकसाम में देखना पड़ेगा वाहिद तस्निया जमा और मुजक्कर मोनस, ये सारी कैटेगरीज वहां पे आएंगी, इसलिए इनको पहले हम पढ़ लेंगे। इसका बस ये चंद एक आपने इसम की बुनियादी अलामतें जाननी थी, तनवीन और अल। तनवीन और अल एक बुनियादी इसम की अलामत है, उससे फौरन पहचाना जा सकता है कि ये इसम है। ये दो दो अलामतें आपने जाननी थी लास्ट उसमें, नकरा और मार्फा के चैप्टर में। नकरा किताबुन, मार्फा अल किताबु, और इंग्लिश में आ बुक और दी बुक का फर्क आप अच्छी तरह से जानते हैं। देन हम इसको इसी से मुतल्लिक जो ये बुनियादी इस्लाहत थी, असल में ये स्लाइड्स पहले से मौजूद थी, लेकिन पिछली दफा शामिल नहीं हो सकी। मैंने कहा चले इस दफा आपको रिवीजन भी हो जाएगी और हम इसको देख लेंगे। लामे तारीफ या हरफ तारीफ जो उनसा है वो लाम होगा, अलिफ लाम लामे तारीफ या हरफ तारीफ कहा जाता है। किसी भी इसम नकरा को मार्फा बनाने के लिए इसम नकरा के शुरू में अल दाखिल किया जाता है। अल दाखिल करते हैं तो ये अलिफ लाम जो है ये लामे तारीफ कहलाता है, ठीक है। लेकिन इसके बरक्स जब हम एक तो यहाँ पे तनकीर की डेफिनेशन आ गई, तनकीर कहते हैं नकरा होना या इसे नकरा बनाना, क्योंकि हम जब अल को हटा देते हैं तो नकरा बनाना हो जाता है, इसको तनकीर करना या नकरा बनाना कहते हैं। दूसरी चीज जो मैं डिफ्रेंशिएट करने के लिए इस स्लाइड में से मोरफ बिल लाम, अब ये कि लामे तारीफ और मोरफ बिल लाम का फर्क क्या है। लामे तारीफ लगा हुआ हो और मोरफ बिल लाम किसे कहेंगे, तो ऐसा
इसम जिस पर लामे तारीफ आपने दाखिल किया है, जैसे कि किताबुन से अल किताबु बनाया है, तो फिर वो मोरफ बिल नाम, वो इसम मोरफ बिल नाम कहलाएगा। यानी कि किताबुन जो इसम है वो मोरफ बिल नाम कहलाएगा, और जो शुरू में अल लगाया है वो लामे तारीफ या हरफे तारीफ कहलाएगा। तो ये चीज देखनी जरूरी थी कि आपको पता हो कि इनका डिफरेंस क्या है। जी, जाती नाम तो है अल्लाह का, और यकीनन अल्लाह का जाती नाम है, उसको जाती उसमें शुमार करते हैं, क्योंकि बाकी नाम सिफाती आ जाते हैं ना, या किसी और कैटेगरी में आ जाते हैं। तो यहाँ पे हम जब ग्रामर की रूह से देखेंगे तो इसम जात जो सा है ना, वो उस तरह से जात के कैटेगरी में नहीं आएगा। तो हम जब ग्रामर की रूह से देखेंगे तो अल्लाह के नाम को हम इसम अलम में डालेंगे। ठीक है, वैसे इसको जाती नाम ही कहा जाता है क्योंकि उसके बाकी सिफाती नाम है, तो वो थोड़ा सा डिफरेंस आ जाता है, थोड़ा सा क्योंकि जो इल्मुल बयान में चले जाते हैं ना, जो गहराई में बयान करते हैं, फिर उसको इस तरह से बयान करते हैं, क्योंकि अल्लाह के बाकी नाम सिफाती नाम है। बिल्कुल आप ठीक उस सेंस में कह रहे हैं, लेकिन ग्रामर की रूह से हम अगर अल्लाह को जैसे कहते हैं कि अल्फाज की तहलील करते हैं, या हम जैसे अल्फाज को अलग करके जानते हैं, तो उसमें फिर अल इलाह है, और उसकी कौन सी है वो मजीद भी इंशाल्लाह वजाहत अगर चाहिए होगी तो इंशाल्लाह कर देंगे अल इलाह की, क्योंकि इलाहुन इबादत जिसकी की जाए, और अल लगा के ये जब जुड़ गया तो अल्लाह बना। ठीक है, इसम मारिफा की तारीफ और इसम नकरा की तारीफ आप जानते ही हैं। इसको सिर्फ जानने मतलब इसलिए शामिल किया कि अगर किसी को प्रॉपर डेफिनेशन अभी भी कोई कंफ्यूजन हो रही हो तो इससे आ जाए। प्रॉपर नाउन इज यूज्ड फॉर द नेम ऑफ सम स्पेशल पर्सन, थिंग और प्लेस। इट स्टार्ट्स विद लाम तारीफ। ये लाम तारीफ अल से स्टार्ट होता है अरेबिक में। फिर कॉमन नाउन इज द नाउन दैट यूज्ड फॉर द नेम्स ऑफ एनी कॉमन पर्सन, प्लेस, थिंग। कॉमन हो जाता है ना। अब एक नाम कईयों के हैं तो कैसे डिफ्रेंशिएट करेंगे, वो नकीरा में ही आएंगे। और उसकी आइडेंटिफिकेशन कैसे होगी? इट इज आइडेंटिफाइड विद द तनवीन ऑन द लास्ट लेटर एंड अल इज नॉट यूज्ड विद इट। अल कभी भी नहीं आएगा तनवीन के साथ, ये आपको मालूम है, हमने जान भी लिया लास्ट सेशन में। उसके बाद आ जाते हैं इस सेशन की तरफ, क्योंकि ये यहाँ से हम आज की बाकायदा वो के पिछले को दोहराई के साथ, तो इसम जात इसम अलम की सिर्फ यही है कि अल्लाह का नाम जो है वो इसम अलम में डालेंगे, मारफा में डालेंगे। ठीक है, ग्रामर की रूह से। मुज़क्कर और मोनस को देख लेंगे। जिन्स के एतबार से इसम की इकसाम, क्लासिफिकेशन ऑफ नाउन बेस्ड ऑन द जेंडर। क्या है? एक सेकंड। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी माजरत के साथ, आई थिंक सो कुछ प्रॉब्लम आया था और कुछ स्लाइड्स यहाँ पे मिसिंग नजर आ रही थी। अल्लाह ताला आसानियां करे। जी, हम सेशन नंबर 4 की तरफ बढ़े थे। ये मुज़क्कर और मोनस की एतबार से हम आज तकसीम करने जा रहे थे। जिन्स के एतबार से इसम की दो इकसाम है, मुज़क्कर और मोनस। मुज़क्कर आप पहचानेंगे कैसे? सबसे पहले ये निशानी आपने याद रखनी है। ये जो निशानियां हमें पता चल रही है, इसम की दो निशानियां हमें पहले पता चल गई कि तनवीन और अलिफ लाम का होना इसम की निशानी है। अब इसम के मुज़क्कर या मोनस होने की निशानी के साथ साथ वो इसम की निशानी भी बन जाएगी। यानी कि इसम की मजीद दो निशानियां हमें आज पता चलेंगी जो कि मुज़क्कर और मोनस के हवाले से हैं। दो से ज्यादा इसलिए पता चलेंगे कि मुज़क्कर और मोनस के आगे जो डिवीजन है उसमें हम जाएंगे
तो आपको 2 से ज्यादा। वैसे ये है कि मुज़क्कर मुअन्नस के हिसाब से अगर आप देखें तो 2 मजीद आपको डिफरेंशिएशन पता चलेगी कि ये इसम है। उसमें मुज़क्कर जिन्स के लिए इस्तेमाल होता है, मेल जेंडर के लिए जो इस्तेमाल होता है वो आएगा इसमें मुज़क्कर में, और जिसमें मुअन्नस की कोई अलामत ना हो वो भी मुज़क्कर में आएगा। मेल जेंडर से मुराद ये है कि जो आपके जेन्युइन जो होते हैं, यानी कि जोड़े, जैसे आप अल्फाज इस्तेमाल करते हैं भाई बहन, अम्मी अब्बू, बेटा बेटी, तो ये जेन्युइन मुज़क्कर मेल जेंडर में आ जाएंगे कि जिनका जोड़ा मौजूद होता है बराबर पे, वो मतलब मुअन्नस में भी जोड़ा मौजूद होता है। और ऐसे मुअन्नस भी हैं जिनमें कोई अलामत, ऐसे मुज़क्कर भी हैं जिनमें मुअन्नस की कोई अलामत नजर ना आए, तो ये मुज़क्कर की निशानियां होती हैं। जो मुअन्नस की निशानी है उसमें फीमेल जेंडर का आ जाएगा, जैसे कि मैंने आपको बताया कि जोड़े में उधर अगर मेल जेंडर है तो इधर फीमेल जेंडर है, उधर अम्मी आएगा तो इधर अब्बू, और इसी तरह बहन भाई का। तो ये आपको साफ पता चल जाएंगे कि मुज़क्कर मुअन्नस है। और मुज़क्कर मुअन्नस का ये है कि वो कोई भी लैंग्वेज हो, कोई भी उसमें हो, तो ये जो हकीकी मुज़क्कर और मुअन्नस होते हैं जो जिन्स के लिए इस्तेमाल होते हैं, तो वो कहीं भी बदलते नहीं हैं। यानी कि जहां कहीं भी आप जाएं तो मुज़क्कर के लिए यही बोले जाएंगे अल्फाज। इस तरह मुअन्नस की कोई अलामत मौजूद होना जरूरी है जिससे पता चले कि मुअन्नस है। तो इसकी 2 अलामतें में 2 और मजीद किस्में इसमें मुअन्नस की जिसमें अलामत मौजूद होती है उसमें अलामती कियासी या लफ्जी मुअन्नस है। इनका नाम आप नामों से नहीं घबराइएगा, हम इंशाल्लाह एक ही नाम के अंदर लेके आएंगे। मुअन्नस जिसमें कोई अलामत मौजूद हो, आइडेंटिफाई हो जाए उसकी अलामत, ठीक है। और उसके बाद समाई या मानवी मुअन्नस है कि जिसमें आपने किसी बड़े से सुना और वो मुअन्नस सुनते आ रहे हो पीछे से कि ये मुअन्नस होता है या मुअन्नस होती है या मुज़क्कर होता है, तो वो हम सुनते आ रहे होते हैं। जैसे उर्दू में कुछ चीजें हम मुअन्नस और मुज़क्कर के उसमें लेते हैं कि वो हमने जुबान दानों से सुना है, वैसे ही उसको कर लिया है, याद कर लिया। हकीकी मुज़क्कर में इसको हकीकी मुज़क्कर इसलिए कहते हैं कि ये हमेशा कायम रहते हैं। इसमें इब्नुन बेटा, रजुलुन मर्द, वालदुन लड़का, और गैर हकीकी मुज़क्कर में आप देखें कि आएगा बैतुन घर। अब घर जौन सा है, बैतुन अरबी में मुज़क्कर है लेकिन वो हकीकी नहीं कि उसका जोड़ा नहीं है, वैसे उसे मुज़क्कर कहते हैं। शारे उन स्ट्रीट या सड़क को कहते हैं तो वो भी मुज़क्कर में आएगा। किताबुन मुज़क्कर है, उसके बाद कुर्सीयुन मुज़क्कर है। तो इस तरह से आप हकीकी और गैर हकीकी मुज़क्कर में फर्क कर सकते हैं। नेक्स्ट हम मुअन्नस की बात करेंगे। मुअन्नस भी इसी तरह से हकीकी, गैर हकीकी और समाई होते हैं। हकीकी मुअन्नस का जोड़ा होता है, यानी मुअन्नस के मुकाबले में जानदार नर मौजूद होता है। हकीकी मुअन्नस का मुज़क्कर भी मौजूद होता है, लेकिन मुअन्नस की अलामत मौजूद हो या ना हो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। हकीकी मुअन्नस जैसे कि एक मुअन्नस की एक अलामत गोलता है, लेकिन हकीकी मुअन्नस में गोलता लगी हो या ना लगी हो तो आप उसको मुअन्नस में, जैसे उम्मू, उम्मुन, उम्मुन माँ को कहते हैं, वो मुअन्नस में आएगा, हकीकी मुअन्नस है, इसमें कोई अलामत गोलता वाली नहीं है। इसी तरह बिनतुन बेटी को कहते हैं तो उसकी अलामत आपको नजर नहीं आती। इसी तरह इमराअतुन में खैर गोलता मौजूद है, राजुलुन की अपोजिट या हकीकी मुअन्नस इमरातुन बन जाएगी, मैन एंड वुमन की, लेकिन उसमें फर्क नहीं पड़ता। हकीकी मुअन्नस हर जुबान में मुअन्नस ही होते हैं, ये आपको एक बात याद रखनी है। और हकीकी मुअन्नस के मुकाबले पर हकीकी मुज़क्कर मौजूद होता है। जहां पे भी मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों मौजूद होंगे वो हकीकी कैटेगरी में फॉल करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट इंशाल्लाह गैर हकीकी मुअन्नस को देख लेते हैं। इसकी दो, वो जैसे ऊपर भी 2 इकसाम बताई थी, वो 2 इकसाम है। वो क्या, के जाहिरी अलामत जो के
नॉन साइंस हैं, आपको सामने नजर आ जाएंगे कि ये मोनस है, उसमें आपको क्या जाहिरी अलामात मिल जाती हैं? वो मिलती है गोलता, गालिबतुन, ठीक है, इंडक्टिव और लॉजिकल, सुगरा, अलिफ मकसूरा कहते हैं इसको, अलिफ छोटा सा अलिफ डला हुआ होता है ऊपर, और बैगाउ, ये अलिफ ममदूदा कहलाता है जो मद डली होती है अलिफ के ऊपर। तो ये तीन मेजर जाहिरी अलामात हैं जिसकी वजह से पता चलता है कि ये गैर हकीकी मोनस है या मुजक्कर नहीं है, ये मोनस में फॉल करते हैं। दूसरा जो अपने बड़ों से बतौर मोनस ही सुना, उसमें जैसे आयशा तू शमसुन, शमसुन मोनस है अरबी में, आइनुन आंख, वो मोनस है। मक्का तू शहर को, मक्का शहर को मोनस में, क्योंकि शहरों के नाम आगे आपको डिफरेंशिएशन बता दी जाएगी कौन कौन से मोनस में आएंगे, मोनस समाई में, उसकी भी कुछ अलामात आपको या कुछ निशानियां बता दी जाएंगी ताकि आपको सीखने में आसानी हो। समाई मोनस, द बॉडी पार्ट्स विच आर इन पेयर्स, जो पेयर्स में है हमारे जिस्म के हिस्से पेयर्स में है, उनको हम समाई मोनस कहलाएंगे। जैसे आइनुन बताया ना, आइनुन दो हैं तो इसका मतलब है कि वो मोनस है। उजुनुन कान, ये भी दो हैं तो ये भी मोनस है। यदुन हाथ, तो ये भी मोनस है। फिर रिजलुन टांगे, रिजलुन एक टांग, तो मतलब वो भी दो हैं तो ये भी इसी तरह पाँव की भी एग्जाम्पल आ जाएगी। जो भी दो दो आजा हैं वो हैं। और अगर आप यहाँ पे पूछें कि इसके मुकाबले में जो आजा एक है या दो से ज्यादा हैं, वो सब के सब समाई मुजक्कर में या मुजक्कर के कैटेगरी में आते हैं। इसके अलावा समाई मोनस में शहरों के नाम, मुल्कों के नाम, कबीलों के नाम, जैसे कुरैश है कबीला, तो उसका नाम मोनस में आएगा। इसी तरह शहरा, जैसे मक्का तो बोला गया, इसी तरह जो भी आप शहर का नाम बोले तो वो अरबी में मोनस होगा। सम मेड मैन मेड थिंग्स, जैसे असा, असा जोन सा है वो मैन मेड थिंग है तो वो भी मोनस में आएगा। ऑल हेल नेम्स, जहन्नुम के सारे नाम, जो भी है, कुछ में तो अलामतें आपको मौजूद भी होंगी गोलता की, लेकिन अगर नाम भी मौजूद हो अलामतें तो जहन्नुम के तमाम नाम मोनस ही आएंगे। इसी तरह नेम्स ऑफ अल्कोहल, अल्कोहल की कोई भी किस्म हो तो वो नाम उनका, जैसे कि जो कुरान में इस्तेमाल होते हैं खमरुन, तो वो अल्कोहल है जो कि खमरुन, तो वो भी समाई मोनस में आएगा। इसी तरह नेम्स ऑफ वुमेन, वो तो जाहिर समाई मोनस में ही आएंगे क्योंकि आपने औरत का नाम लिया है, तो वो हमने चूंकि औरत के नाम के लिए ही सुना है, जबकि आजकल देखने में आ जाता है कभी कभी कि जब हम बिल्कुल ऐसे ही जैसे हम कोई नाम सुनते हैं और देखते हैं कि अच्छा ये तो नाम लड़कों वाला है, या ये तो उस फलान लड़की का था, ये लड़कों वाला नाम है, तो इस तरह से थोड़ा ऊपर नीचे हो जाता है नामों में। लेकिन आमतौर पे जो सुने सुनाए नाम होते हैं हम उनको यही देखते हैं कि अच्छा पहले ये लड़के का नाम तो नहीं कभी सुना, हाँ लड़कियों का आमतौर पे सुनते हैं। ठीक है, इस तरह से खासतौर पे तोहा के बारे में आ जाता है। नेक्स्ट हम मोनस, ये मुजक्कर मोनस का चैप्टर ज्यादा हैवी नहीं है लेकिन थोड़ा सा लेंथी इसलिए है कि हमें मोनस की काफी सारी एग्जाम देखनी पड़ती हैं, मुजक्कर की इतनी नहीं, लेकिन मैं आपको डिफरेंट एंगल से डिफरेंट राइटर्स के मुताबिक इनकी एग्जाम को थोड़ा डिफाइन कर देती हूँ ताकि आपको समझने में आसानी हो। अच्छा, इसमें बहुत डीप आपने नहीं लेना, जैसे कि बहुत आप देख लें, हम देखते भी जाएंगे अगले जो आपके पास क्विज आएंगे इस वीक के, हमने पढ़ा तो मुजक्कर मोनस है, लेकिन इस वीक में भी कुछ ज्यादा क्वेश्चंस मुजक्कर मोनस के हवाले से शायद ना हो, बिकॉज कुरान में आम तौर पे मुजक्कर से ही खिताब किया गया है, और जनरल जोन सी है ना वो ये है कि
آپ کو ڈفرینشیٹ زیادہ کرنا نہیں پڑتا مذکر مؤنث کا. ہاں آگے جا کے کرنا پڑے گا جب آپ کو فعل پتا چلے گا, اس میں بھی زیادہ مذکر کی استعمال صیغے استعمال کیے گئے ہیں, تو اس لیے مذکر کے صیغوں پر زیادہ زور دیا جاتا ہے. مؤنث کو اس حد تک ہی دیکھا جاتا ہے کہ اگر ہمارے سامنے کوئی لفظ آ جائے تو ہمیں یہ اندازہ ہو کہ یہ مذکر ہے یا مؤنث ہے, یا مؤنث کی کون سی قسم سے تعلق رکھتا ہے. یہ کتاب میں سے مؤنث کی 12 اقسام انہوں نے بتائی ہے. گو کہ اس طرح سے نہیں, وہ جو چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں اسی کو آگے مزید انہوں نے ڈیفائن کر دیا. جیسے انہوں نے حقیقی مؤنث میں 2 چیزیں ڈال دی ہیں کہ عورتوں کی جنس امن اختن, ٹھیک ہے, وہ مؤنث ہوگی, اور عورتوں کے نام جو ہیں انہوں نے حقیقی مؤنث میں ڈال دیے. پھر لفظی میں قیاسی اور سمائی کے 5 انہوں نے کر دی, اور 5 ہوا کے نام وہاں پہ مسنگ تھے, یہاں پہ آ گئے کہ ہوا کے تمام نام مؤنث ہیں. دوزخ کے تمام نام, شراب کے تمام نام, دوہرے اجزائے بدن, یدن رجلن, یہ سب اور متفرق سمائی نام جو ہیں وہ شمسن الارض. اب ہم نے الارض کو اتنی دفعہ پڑھنا ہے قرآن میں, جب ایک دفعہ ہمیں یہ پتا چل جائے کہ یہ سمائی مؤنث ہے تو پھر جہاں کہیں بھی ورڈ آئے گا جہاں کہیں بھی ورڈ آئے گا الارض, تو وہاں پہ ہم فوراً سمجھ جائیں گے کہ یہ سمائی مؤنث ہے, اس میں زیادہ سوچنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. جو قیاسی مؤنث ہے اس میں انہوں نے 3 نشانیاں میں نے پہلے آپ کو بتائیں کہ تائے مربوطہ ہوگا آیتن, اس کے بعد الف مکسورہ بشرا, اور پھر الف ممدودہ سوداء. تین نشانیاں پہلے سے بتائی تھی. جمع مکسر جب ہم واحد تثنیہ اور جمع کی طرف جائیں گے تو آپ کو جمع مکسر کی بھی سمجھ آ جائے گی کہ جمع مکسر اکثر مؤنث میں شمار کیے جاتے ہیں. اسی طرح ملکوں, شہروں اور قبیلوں کے نام بھی انہوں نے قیاسی مؤنث میں رکھے ہیں, ٹھیک ہے. لیکن یہ قیاسی اور سمائی جون سا ہے وہ زیادہ ملتا ہے. ملکوں اور شہروں اور قبیلوں کے نام بھی اگر ہم سمائی مؤنث میں ڈالیں تو شاید زیادہ بہتر ہو. ہر لکھنے والے نے اپنے. اب میں آپ کو ایک اور طریقہ ایک اور دکھاتی ہوں کہ ایک اور بک میں ان کی ڈفرینسیشن کیسے کی ہے. لیکن میں یہی کہوں گی کہ ہمیں زیادہ ڈیپلی اس وقت جانے کی ضرورت ہے جب ہمیں بہت سی یا تو اپلیکیشن زیادہ ہو رہی ہو. جب ہم قرآن کی اپلیکیشن کی بات کرتے ہیں, خاص طور پہ میں جب اس کورس کو سٹارٹ کرتی ہوں یا اس کورس کے بارے میں بات کرتی ہوں, تو میرا زیادہ توجہ انہی چیزوں پہ ہوتی ہے کہ جو کہ قرآن میں آ جائیں. اور جو آپ دیکھنے کے اسم فعل حرف میں جیسے کہ آپ نے دیکھ لیا تو آپ نے اس کو پریکٹس کر لیا. اب انشاءاللہ آپ جہاں کہیں بھی اسم فعل حرف کو دیکھیں گے تو آپ کو آہستہ آہستہ معلوم ہونا شروع ہو جائے گا. گہرائی میں ہم ضرور جاتے جائیں گے, لیکن یہ کہ آپ کو پہلے دن کا سبق اسم فعل حرف والا آپ کو کبھی نہیں بھولے گا, کیونکہ آپ نے اس میں سے نکال لیے ہیں نشانیاں. اسی طرح سے اب نیکسٹ سلائیڈ کی طرف جاتے ہیں اور نیکسٹ دیکھتے ہیں کہ انہوں نے اسم کو کس طرح سے مذکر و مؤنث کو کس طرح سے ڈیفائن کیا ہے. تھوڑا سا ڈفرینٹ کر کے, لیکن ان کا شاید مجھے پھر بھی تھوڑا سا اور آسان لگا, وہ اس لحاظ سے کہ مذکر مؤنث کی تقسیم کی انہوں نے 3 قسمیں بنا دی, جس میں اسم مذکر اور اسم مؤنث کو رکھا, اور حقیقی, ٹھیک ہے, قیاسی اور سمائی, تینوں کے نام ایک جیسے رکھے, اس لیے زیادہ مشکل پیش نہیں آئے گی. اور تینوں میں حقیقی کا آپ کو سمجھ آ گیا, وہ تو کسی طرح بدل نہیں سکتا. یہاں پہ بھی دیکھ لیتے ہیں مؤنث اور مذکر حقیقی کیا ہے. ریئل, میسکولائن اور فیمینائن. جس لفظ میں جوڑے پیر نر اور مادہ کا تصور موجود ہو تو نر
मेल से ताल्लुक रखने वाला, वाला इसम मुजक्कर और मादा फीमेल से ताल्लुक रखने वाला इसम मुन्नस होगा। उम्मुन, उख्तुन, बकरुन, बकरुन या बकरातुन गाय, जामूसुन भैंस वगैरह को मुन्नस हकीकी और इनके मद्दे मुकाबिल जिन्स को मुजक्कर हकीकी कहा जाता है। ठीक है, इनके जो अपोजिट हो जाएंगे। इसी तरह मुन्नस और मुजक्कर क्यासी, जब फॉर्मल मैस्कुलाइन एंड फेमिनाइन कहते हैं, इसमें उन्होंने निशानियों के तौर पे आ गया कि बेजान अशिया जिनमें नर और मादा का तसव्वुर मौजूद ना हो, इनके मुतालिक पहचान यूं की जाती है कि जिस लफ्ज के आखिर में गोलता हो इसे मोनस क्यासी, और जिस लफ्ज के आखिर में गोलता ना हो उसे मुजक्कर क्यासी कहा जाएगा। सिंपल उन्होंने डेफिनेशन ये कर दी, और बाकी दो एग्जाम को भी अलिफ ममदूदा या अलिफ मकसूरा को भी हटाकर वो उन्होंने कहा कि जहां पे भी गोलता होगी ये इन्होंने क्यासी में इसको शुमार कर दिया। और तीसरा मोनस समाई और मोनस मुजक्कर समाई, कुछ बेजान अस्मा ऐसे हैं जिनके आखिर में गोलता नहीं होती लेकिन वो मोनस इस्तेमाल होते हैं, ऐसी मोनस को मोनस समाई कहा जाता है। यानी जैसे अरबों से इसे सुना गया वैसे ही आगे इसको मोनस में शामिल कर दिया गया। इसी तरह जो मुजक्कर समाई है उसकी भी डेफिनेशन इसी तरह की है कि कुछ अस्मा ऐसे हैं जिनके आखिर में गोलता होती है लेकिन इसके बावजूद वो मुजक्कर इस्तेमाल होते हैं, क्योंकि आमतौर पे इस मुजक्कर समाई का जिक्र हमें कम नजर आता है। हालांकि ये होना चाहिए, इस लिहाज से मुझे इनकी तकसीम भी बेहतर लगती है। बहरहाल हर किसी का अपना बयान करने का, लेकिन मैंने आपको दो तीन एस्पेक्ट इसलिए दिखा दिए हैं कि हम थोड़ा जान सके थोड़ा गहराई में कि इतना मुश्किल नहीं है, सिर्फ ये है कि उनकी डिवीजन हर किसी ने मुख्तलिफ तरीके से की हुई है। वरना आमतौर पे अगर आप देखें, जनरल आप देखें तो मुजक्कर मोनस मेन चीज, जब मुजक्कर मोनस की बात आएगी तो जाहिर है जोड़े में मुजक्कर मोनस तो होंगे और वो हकीकी में चले जाएंगे क्योंकि उनके जोड़े मौजूद होते हैं। और इसी तरह से जो क्यासी और समाई है उनको आप मुख्तलिफ निशानियों के साथ पहचान लेंगे। तो कुछ अस्मा ऐसे भी होंगे जो अरबी जुबान में मुजक्कर इस्तेमाल होते हैं, इन ऐसे अस्मा को मुजक्कर समाई कहते हैं जिनमें निशानी मौजूद है कि वो मोनस की तरह हैं लेकिन वो है मुजक्कर। अब मोनस समाई की बहुत सी आप कुरान में पढ़ लेंगे, जैसे एक मिसाल अर्दुन जमीन की थी इस तरह समाउन, हरबुन, शमसुन, नारुन, नफसुन, असा, रीहुन, सबीलुन, अर्जुन, दारुन, बेरुन, दलबुन। अच्छा, ये दारुन का शायद किसी के जहन में सवाल आ भी जाए। दारुन घर है, ये मोनस समाई में आया है, जबकि उधर बैतुन हमने मुजक्कर में देखा था। तो इस तरह से डिफरेंट हो जाता है अल्फाज को हम जब, क्योंकि दारुन भी घर है और बैतुन भी घर है लेकिन अरबी में जरूर इनका कुछ डिफरेंस होगा। मतलब ये कि अरबी के जो अल्फाज एक ही चीज के लिए मुख्तलिफ अल्फाज जब बोले जाते हैं तो उनके दरमियान में कुछ डिफरेंस होता है। ये भी इंशाल्लाह कहीं ना कहीं हमें नजर आ जाएगा, समझ आ जाएगी इंशाल्लाह जब हम ग्रामर की गहराई में जाएंगे या अरबी की गहराई में। तो इस तरह खमरुन का असुन, जहन्नम और या ख्वाब, इसको भी मोनस समाई में डालते हैं। इसी तरह इन्होंने बता दिया कि जिस्म के अज़ा अक्सर वो अज़ा जो तादाद में दो दो हैं वो भी मोनस समाई में, यदुन, आइनुन, कदमुन, रिजलुन, साकुन, उजुनुन। मुल्कों, शहरों और कबीलों के नाम भी मोनस समाई में है। मैंने कहा ये मोनस समाई में इन्होंने इनको डाला है। मिस्र, मक्का, लाहौर, कुरैशुन, तो ये मोनस समाई में आएंगे। मुजक्कर समाई में खलीफातुन और अल्लामातुन में गोलता मौजूद होती है, इसके बावजूद ये मुजक्कर इस्तेमाल होते हैं। इसी तरह तलहातु, तलहातु आप जानते हैं कि तलहा नाम लड़कों का है, उसामा तु, हुजैफा तु, तो ये मुजक्कर समाई है इसलिए इनको अरबी में तलहा तो लिखा जाता है, ठीक है, उसामा तो लिखा जाता है, हुजैफा तो लिखा जाता है, लेकिन ये मुजक्कर ही नाम है और मुजक्कर के लिए आते हैं। इसी तरह जिस्म के वो आजाद जो एक हैं, एक एक है, रासुन सर, बतनुन पेट, ये भी मुजक्कर समाई में आएंगे।
जिस्म के वो अज़ा जो तादाद में 2 से ज्यादा हैं, सिनुन और शारुन, ये आपके मुज़क्कर समाई में आएंगे। अब यहाँ पे मशक दी गई है, लेकिन इस मशक को हम करेंगे बाद में, थोड़े सी देर के बाद। मैं आपको कुछ थोड़ा सा बता देती हूँ मजीद मिसालों से। आई थिंक ये मिसालें, ये मुज़क्कर अस्मा को मोनस बनाने का तरीका भी थोड़ा बता दिया गया है कि किस तरह से मुज़क्कर अस्मा से मोनस बनाए जा सकते हैं। कुरानी मिसालें भी आगे इंशाल्लाह शेयर करती हूँ आपसे। मुज़क्कर अस्मा को मोनस बनाना हो तो इनके आखिर में गोल ता का इजाफा कर दिया जाता है। ये सिंपल है, जैसे हमने सादिकुन पढ़ा था तो उसके आखिर में गोल ता का इजाफा किया तो सादिका तुन बन गया था। इसी तरह यहाँ मिसाल हसनुन की है, हसनुन और हसनुन के साथ गोल ता लगाई तो हसना तुन बन गया। एक दूसरा तरीका मुज़क्कर को मोनस बनाने का वो ये है कि अगर मुज़क्कर इसम अफ़अलु के वजन पर हो, वजन और मौजून के बारे में इंशाल्लाह हम जल्द जान लेंगे, लेकिन आप उसके बारे में बस इतना जान लें कि अगर इस तरह का लफ्ज आए जिसमें पहला अलिफ हो और फिर फा आइन लाम पे कोई और भी लफ्ज आ सकता है, तो उसके वजन पर जब मोनस बनेगी, ये मुज़क्कर है और मोनस बनेगी फालाउ, तो उसमें हम मिसाल देते हैं अब यजू। देखें अफ आलू, हमजा पे जबर, हमजा पे जबर इधर नजर नहीं आ रही लेकिन ये असल में जबर ही थी। फा कलमा पे यहाँ पे जज़म है, वहां पे भी जज़म है, या पे जबर, आइन पे जबर, बौद पे पेश और लाम पे भी पेश, तो अफ आलू के वजन पे अब यजू। ठीक, इसको जब हम मोनस बनाएंगे तो इस तरह से करेंगे कि फा पहले आएगा, फा की जगह हमने क्या पढ़ा था, बा, फा की जगह बा। अगर आप फालू के वजन पे आप रखें और इसको आई थिंक सो मैं अगर आई डोंट नो लिख सकूं या नहीं, कोशिश कर लेती हूँ इसको लिखने की ताकि आपको और समझ आ जाए। जैसे ये हमने लिखा था अफ आलू, अफ आलू ये लिखा था, ये फा था, ये आइन पे जबर, यहाँ पे पेश और यहाँ पे हमने अफ आलू। अब इसी पे हमने यहाँ पे देखा, हमने लिखा, अब इस पे वजन पे बनाया अब याबू। ठीक है, ये नुक्ता हो गया, ये नुक्ता हो गया, फिर ये और ये नुक्ता हो गया। इसको अब ये जज़म कर लें, सॉरी थोड़ा सा मिस्टेक, अब यादू ये हो गया, अब यादू। इसी पे जब हमने इस पे कहा कि हम इसका जो मोनस बनाएंगे वो बनेगा ला, ये फाला, सॉरी यहाँ पे जबर आएगी। ठीक है, यहाँ पे जबर आ जाएगी, फा आ ला ऊ। ठीक है, ये पेश के साथ आ जाएगा। तो हम अब याजू के इस पे देखें, ये फा था, फा के नीचे बिल्कुल यहाँ पे अब यजू आ गया था। ठीक है, ये फा के नीचे बा और आइन के नीचे या और लाम के नीचे बौद, ये आ गया था। हमने इसको इस तरह से किया। अब इसी तरह से हम फा आइन लाम फालाउ जब करेंगे तो हम इसको फा की जगह हमने क्या लिखना है, बा,
ٹھیک ہے. فا کی جگہ ہم لکھتے ہیں, سوری ڈرا کر لوں میں, فا کی جگہ ہم نے لکھ دیا با, اور آئین کی جگہ ہم کیا لکھیں گے, یا. ٹھیک. اور لام کی جگہ یہ لام جو لام الف لا نظر آ رہا ہے, اس کی جگہ ہم لکھیں گے ضاد. ٹھیک ہے. اور ساتھ جو الف بنا ہوا ہے اس کو ہم ایسے ہی بنا دیں گے, ٹھیک, جو خالی ہے. اور اینڈ پہ ہم یہاں پہ حمزہ لکھ دیں گے, اور اس پہ پھر ہم یہ با تھا, یہ یا تھا, اور یہ ضاد. ٹھیک ہے. اب ہم نے اس کو یہ بے یہ یہاں پہ یہ والی چیز, سوری یہ بھی میرا فرسٹ ایکسپیرینس ہے, کوئی مسٹیک ہو جائے تو معذرت کے ساتھ. یہ یہاں پہ فرسٹ ایکسپیرینس ہے اس پہ ڈرا کرنے کا. تو یہ آپ کا جزم ہے, تو یہ یہاں پہ بھی جزم آئے گی. فعلاء بیضاء, یہ آپ کا بن جاتا ہے اس سے مونس بنانے کا طریقہ. تو یہ آپ نے بنا لیا اس سے مونس, مذکر سے مونس بنانے کا ایک طریقہ یہ بھی آپ کے پاس ہے. آپ نے, اور اس کو کہتے ہیں کہ وزن آپ نے فٹ کرنا ہے کہ کون سا کلمہ فا عین لام کی جگہ آئے گا. فا عین لام میں آپ نے کس کو رکھنا ہے, تو پھر آپ کا یہ وزن کو فٹ کرنا بن جاتا ہے. ٹھیک ہے. جی, تو ہم اس کو دیکھیں گے کہ یہ اب یزو سے بیضاء بن جاتا ہے اس طرح سے. تو یہ مذکر سے مونس بنانے کا ایک سمپل سا طریقہ آپ کو بتا دیا گیا. کچھ استثناء ہے, یعنی کہ کیا چیز ہے جو آپ کی ایکسیپشنز میں آتی ہے. ایکسیپشنز میں کیا آئے گا, سب سے پہلے تو یہ بات آئے گی کہ کچھ اصول جون سے ہیں وہ آپ کے ایکسیپشنز میں چلے جاتے ہیں. کچھ چیزیں جیسے حروف ہجائی جون سے ہیں, الف با تا, یہ سب کے سب مونس کہلاتے ہیں. اسی طرح حروف عاملہ, یہ ہم انشاءاللہ جب حروف کی اقسام پڑھیں گے تو آپ کو عاملہ اور غیر عاملہ کا پتہ چلے گا, تو اس میں یہ بھی مونس ہوتے ہیں. اور استثناء کیا ہے کہ ایسے الفاظ جو مونس کی صفات کے ساتھ مخصوص ہوں انہیں مذکر کے صیغے میں بھی لا سکتے ہیں. اب دیکھیں ہائزن جون سا ہے نا وہ صرف مونس ہی ہو سکتی ہے. ٹھیک, تو اس لیے وہ حالانکہ مونس کی صفات ہیں لیکن مذکر کے صیغے میں آ جاتی ہیں. اسی طرح حاملن سے جسے ہم حاملہ بھی کہتے ہیں, یہ بھی مونس کی صفت ہے لیکن مذکر کے صیغے میں موجود ہوتی ہے. اسی طرح بعض الفاظ مذکر اور مونس دونوں کی طرح استعمال ہوتے ہیں, جیسے اقربن, اکابن, عنکبوتن, لسانن, طریقن, سبیلن, روحن, سکینن, فرسن, کمیسن, ملہن, مسکن, میاتن, الفن, عجوزن, یہ دونوں طرح سے استعمال ہوتے ہیں. تو اس میں ایکسیپشنز کر دوں, مجھے پتا ہے آپ تھوڑے سے کنفیوز ہو رہے ہوں گے کہ یہ کیا ہو رہا ہے, لیکن آپ کو میں تھوڑا اور گائیڈ کروں گی انشاءاللہ آپ کے سوالات لینے کے ساتھ ساتھ. یہ دونوں مذکر و مونس آتے ہیں, یہ انہوں نے کچھ بتا دیا. ٹھیک, جو مونس اور مذکر کے طور پہ آ جاتے ہیں بازار, شہر, سبیل راستہ, طریق راستہ, حال روح,
اسباؤن نفسن. پھر بہت سے اسم مونس ایسے ہوتے ہیں لیکن ان کا جوڑا یعنی مونس کے مقابلے میں مذکر نہیں ہوتا ہے. ظلمتن، اب اس میں گولتا لگی ہوئی ہے، تاریکی ہے، لیکن یہ کہ یہ مذکر اس میں نہیں ہے اس کے مقابلے میں، لیکن یہ مونس گنوائے جاتے ہیں. وہی سمائی مونس والی بات اس میں آ جاتی ہے. بعض اسما کے ساتھ گولتا ہوتی ہے لیکن وہ معنی کے اعتبار سے مذکر ہوتے ہیں. اس کی یہ استثناء میں اس لیے ڈالا ہے کہ یہ ایکسیپشنز ہیں، اور جو آپ نے ادھر مذکر سمائی میں پڑھ لیا یا مونس سمائی میں پڑھ لیا وہی ادھر ایکسیپشنز کے طور پہ دے دیا گیا ہے. اسامہ تو، داعیہ تو، معاویہ تو، علامہ تو، یہ ساری چیزیں. کچھ مثالیں قرآن سے دیکھ لیتے ہیں، حقیقی مذکر و حقیقی مونس کی قرآنی مثالیں. وَإِنْ كَانَ رَجُلٌ يُورَثُ كَلَالَةً أَوِ امْرَأَةٌ وَلَهُ أَخٌ أَوْ أُخْتٌ فَلِكُلِّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا السُّدُسُ. سورۃ نساء کی آیت نمبر 12 میں جہاں پہ وراثت کا احکام ہے وہاں سے یہ آیت لی گئی ہے. آیت کا ایک حصہ ہے. رجل مرد آیا، اور امرأۃن یہ اس کی زیر یہاں پہ آ گئی کیونکہ یہ خالی تھا واو، تو امرأۃن آ گیا. اخن اور اختن اس کی حقیقی مونس آپ کو مذکر اور مونس مل گئے. پھر فاستجاب لهم ربهم انی لا اضیع عمل عامل منکم من ذکر او انثی، یعنی کہ اللہ تعالیٰ سب کو جواب دیتا ہے بے شک اللہ تعالیٰ ضائع نہیں کرتا، میں ضائع نہیں کرتا، اضیع میں ضائع نہیں کرتا، عمل عامل کسی بھی کرنے والے کا، منکم تم میں سے، تم سب میں سے، من ذکرن چاہے وہ کوئی مرد ہو، او انثی یا عورت. تو یہ اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ کسی کا عمل ضائع نہیں ہوگا، وہ مرد ہو یا عورت، اس میں کوئی تخصیص نہیں ہے. ذکرن کا لفظ مرد کے لیے آیا، ادھر رجل کا لفظ مرد کے لیے آیا، امراتن کا عورت کے لیے آیا، ادھر انسا کا. اور ذکرن اور انسا کا آپ کو اور بھی بہت سی جگہوں پہ مل جائے گا. اسی طرح سورہ نساء کی آیت نمبر 1 ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے لوگوں جو ڈرتے ہو اپنے رب سے جس نے پیدا کیا تمہیں ایک نفس واحد سے اور پھر بنایا اس سے زوجہا اس کا جوڑا، اور بسہما اور پھیلا دیا آپ کو، رجالن مرد، یہ جمع ہے، رجل کی جمع ہے، رجالن کثیرن بہت سارے، ونسان اور بہت ساری عورتیں، یعنی کہ بہت سے مرد اور بہت سی عورتیں آپ کو بنا کے پھیلا دیا. پھر لیس علی العامہ حرج وعلی العارج حرج ولا علی المریض. یہ سورہ کا نام میرے ذہن سے نکل گیا، جہاں پہ گھر کی چار دیواری کے احکامات موجود ہیں. تو اس میں کھانے کے بارے میں بات ہو رہا ہے کہ آپ لوگ کھا سکتے ہیں کسی کے گھر سے، یعنی کہ جو اندھا ہو وہ کھا سکتا ہے، جو لنگڑا ہو وہ، یا کوئی مریض ہو، اس پر کوئی حرج نہیں ہے کہ اگر وہ تمہارے گھروں میں سے کھا لے، من بیوتکم تمہارے گھروں میں سے. اور ان گھروں میں سے کن گھروں کی بات ہے؟ بیوتی آبائکم تمہارے باپوں کے گھر سے، یعنی کہ آپ کے ریئل فادر اور اس کے بعد آپ کے دادا نانا، ٹھیک، ان گھروں سے آپ کھا لیں اگر بغیر اجازت کے. یہ بغیر اجازت کھانے کی بات ہو رہی ہے. تو وہ یہ آبائی ظاہر ابن کی جمع، اور پھر امن کی جمع امہاتی، او بیوتی امہاتکم اپنی ریئل مدر اور پھر نانی دادی کے گھر سے، او بیوتی اخوانکم اپنے بھائیوں کے گھر سے، اخوان اخن کی جمع، پھر بیوتی اخواتکم اپنی بہنوں کے گھر سے، او بیوتی امامکم اپنے چچاؤں کے گھر سے. یہ بھی امن چچا کو کہتے ہیں تو اس کی جمع کہ اپنے چچاؤں کے گھر سے، او بیوتی اماتکم اور اپنی پھوپھیوں کے گھر سے، او بیوتی اخوالکم اپنے ماموں کے گھر سے، او بیوتی خالاتکم اور اپنی خالاؤں کے گھر سے، او ما ملکت اور ان گھروں سے جن مفاتیحہ
جن کی چابیاں آپ کے پاس ہوں، او صدیقکم یا اپنے دوستوں کے گھروں سے، بہت بے تکلف دوست، یہ نہیں کہ ہر کوئی، لیکن بہت بے تکلف دوست جو بہت پرانے ہوں تو ان کے گھروں سے آپ اگر کھا لیں تو اس میں حرج نہیں ہے۔ تو اس میں مطلب اس کو رکھنے کا مقصد یہ تھا کہ یہاں پہ آپ کو حقیقی مونس اور حقیقی مذکر کی ایک لمبی فہرست مل جاتی ہے۔ پھر نیکسٹ قیاسی مذکر و مونس کی قرآنی مثالیں۔ قیاسی میں آپ دیکھ لیں کہ گول تا کی نشانی موجود ہے، الزانیۃ والزانی، ٹھیک ہے، زانی عورت اور زانی مرد کو، ہر ایک کو، ان دونوں میں سے ہر ایک کو 100 کوڑے لگائے جائیں، ٹھیک ہے۔ یہ السارق والسارقۃ، یہ مرد کے بارے میں مذکر آ گیا قیاسی اور یا علامتی یا قیاسی کہہ لیں، دونوں کہا جاتا ہے کہ ان میں علامت موجود ہے، السارق السارقۃ، ٹھیک، اور اسی طرح سے وما کانا لمؤمن، لی اس کے ساتھ جڑا ہوا تھا، میں نے صرف آپ کو دکھانے کے لیے علیحدہ کیا کہ یہ مذکر ہے، مؤمن ولا مؤمنۃ یہ مونس آ گیا، جس کو ہم علامت کے طور پہ جان سکتے ہیں کہ یہ مذکر ہے اور یہ مونس ہے، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ بس مونس سمائی کی ایک ہی مثال جو آپ کل پرسوں ہی اپنے کوئز میں کر چکے ہیں، کل ہی کی بات ہے بلکہ، وَإِذْ قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ، اب ارض کو آپ نے مونس سمائی میں کاؤنٹ کرنا ہے، اور جتنی جگہ بھی ارض آئے گا اگر ہم اس کو کاؤنٹ کرنا چاہیں کہ الارض جون سا ہے وہ کتنی جگہ پہ موجود ہے، تو اس سے آپ کو اندازہ ہو کہ آپ نے ایک الارض کی اگر آپ نے ڈیفینیشن دیکھ لی، یعنی کہ آپ نے اس کو جان لیا کہ یہ مونس سمائی ہے، تو ایک لفظ کو جاننے کے بعد آپ کیا کریں گے کہ اس کی پھر آپ کو ایک پوری فہرست مل جاتی ہے کہ آپ کتنے الفاظ کو جان چکے ہیں، کیونکہ ایک ہی الفاظ لفظ اگر ریپیٹ ہو رہا ہے تو آپ اس کو کئی دفعہ جان لیتے ہیں۔ ٹھیک ہے، میرے پاس ایگزیکٹلی اگر زیادہ نہیں تو یہاں پہ قرآن کی جو آیات کو میں نے سرچ کیا ہے تو زمین کو سرچ کیا میں نے یہ ایپ میں، تو 402 ٹائمز الارض آیا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ کا ایک لفظ الارض کو سمجھ لینا کہ یہ مونس سمائی ہے، آپ کو قرآن کے 400 الفاظ کو پہچان لیا ہے آپ نے ایک لفظ کے جاننے سے۔ تو اسی طرح سے ایک ایک کر کے جب ہم ایک ایک لفظ کو جانیں گے پہچانیں گے تو انشاءاللہ قرآن کی گہرائیوں میں بھی پہنچ جائیں گے۔ حدیث مبارکہ ہے تو میں سے بہترین وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے۔ الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس کی توفیق دی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جب ہم اس مبارک سلسلہ میں شامل ہوئے ہیں، اس کی توفیق اللہ تعالیٰ نے دی ہے تو اب اسے ہمیں جاری رکھنے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ جزاک اللہ خیر، اتنی پیشنس کے ساتھ آپ سب کا سننا اللہ تعالیٰ قبول کرے۔ اب آپ ہینڈ ریز کیجیے گا اپنے سوالوں کے لیے، میں پھر آپ کو انمیوٹ کرتی ہوں، ایک ایک کو پھر انشاءاللہ ہم اس پہ بات کر لیں گے۔ کسی کو کوئی کوشچن کرنا ہے؟ جی بالکل ٹھیک ہے، جزاک اللہ خیر۔ جو پہلے سے جانتے ہیں، جو کر چکے ہیں اس کورس کو پہلے بھی، تو وہ الحمدللہ بہت اچھے سے جواب بھی دے لیتے ہیں۔ جی صبا، آپ کو انمیوٹ کر رہی ہوں۔ جی وہ نا اس میں تھا، السلام علیکم جی، کانو فیل بتایا تھا اور نحنو اسم کے بارے میں وہ تھا کوئز میں۔ اچھا ٹھیک ہے۔ اچھا ایک سلائیڈ میں نے یہاں پہ رکھی بھی تھی، ابھی وہ کچھ سلائیڈز کا کوئی پرابلم ہوا تو وہ چلی گئی، وہ اسم نکرہ اور اسم معرفہ کے حوالے سے تھی۔
خیر ابھی نہنو کو اسم میں ڈالا ہے. آپ چونکہ شاید آپ کا پہلے گرامر کا کوئی نالج ہے تھوڑا بہت صبا؟ اچھا پھر ان میوٹ ہو، آپ نے میوٹ کر دیا ہوگا. ٹھیک ہے. وہ ایسا ہے صبا جی کہ آپ ابھی آہستہ آہستہ جب آگے بڑھیں گے، اگر علم ہے آپ کو تو یہ اسم ضمیر آتی ہے اس کے اندر آتا ہے نا، تو اس وجہ سے اس کو اسم میں کاؤنٹ کیا جاتا ہے. میں نے آپ سے کہا تھا گروپ میں ایک آڈیو میں، انشاءاللہ ہم اسی پہ قائم بھی رہیں گے کہ کچھ چیزیں آپ کو اگر مثلا جیسے نحنو کا سمجھ نہیں بھی آیا، مثلا وہ یہ کوئی وہ نہیں ہے کہ آپ کے مارکس زیادہ آ گئے تو آپ نے جو ہے وہ کوئی پوزیشن ہوگی. ٹیسٹ اس کے علاوہ ہوں گے جب ہمارا اسم انشاءاللہ کچھ نہ کچھ آگے بڑھ جائے گا. پھر مجھے لگے گا کہ آپ ٹیسٹ لینا چاہیے یا ایک اوور ویو ہو جائے ساری چیزوں کا. پھر ہم انشاءاللہ اس طرح کا کوئی چیز رکھیں گے جو کہ آپ کو بالکل زبانی کرنا ہوگا. ابھی تو اوپن بک بھی ہے، کوئی زبانی کرے تو زیادہ اچھا ہے. لیکن اس کے لیے بس یہ ہے کہ کچھ چیزیں میں اس لیے شامل کر دیتی ہوں کہ آگے جا کے آپ کو پتہ چلنے والی ہے، لیکن یہاں پہ آیت کے اندر اس کا تھوڑا سا آپ کو ہنٹ مل جائے. ٹھیک ہے نا، کیونکہ آیت سے تو ہم گزر جائیں گے، ہم اگلی چیز پہ چلے جائیں گے، لیکن اس میں گو کے آگے جا کے آپ کو وہ بھی معلوم ہو جائے گا کہ اس آیت میں یہ جو نحنو تھا یہ کیا تھا. لیکن اسم فعل حرف کے حوالے سے میں نے خاص طور پہ اس چیز کو مد نظر رکھا ہے کہ ہم کم از کم آیت میں سے اسم فعل حرف نکالنے والے بن جائیں. ٹھیک ہے نا، تو انشاءاللہ آپ کو آگے جا کے یہ اسم ضمیر ہے جس کو ہم اسم میں ہی کاؤنٹ کریں گے، تو اس وجہ سے نحنو کو اسم میں کاؤنٹ کیا جاتا ہے. اور کانو بھی فعل ہے، اس کا بھی آپ کو آگے جا کے پتا چلے گا جب ہم فعل پڑھیں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے، اسی لیے جو مجھے لگتا ہے کہ آپ کو نہیں آئے گا یا سمجھ نہیں آئے گا یا آپ کی اس میں نہیں ہوگا تو اس کے بریکٹ میں لازمی ترجمہ لکھ دیتی ہوں. وہ اس لیے کہ آپ کم از کم فعل کو زمانے سے پہچان سکیں کہ وہاں پہ کوئی کام ہونا کرنا پایا جا رہا ہے، یہ بہت ضروری ہے. ٹھیک ہے نا، تو فعل کی ڈیفینیشن اگر آپ ذہن میں رکھیں گے تو آپ انشاءاللہ کبھی بھی غلط سلیکشن نہیں کریں گے، کیونکہ آپ کو ایک ڈیفینیشن پتہ ہے، ساتھ میں نے ترجمہ بھی لکھ دیا. اب میں نے اسی لیے پورے پکچر ترجمے کی نہیں دیتی کہ جو چیزیں آپ الفاظ کو دیکھ کے پہچان سکتے ہیں ان کو ویسے لکھ دیتی ہوں، اور اگر کہیں پہ ترجمے کی ضرورت پیش آتی ہے جیسے کہ فعل میں ابھی آپ کو آئے گی کیونکہ آپ کو فعل نہیں آتا، لیکن آپ کو یہ تو پتا ہے کہ کسی کام کا کرنا ہونا یا پایا جانا فعل کی نشانی ہے، تو وہ پھر آپ ترجمے سے پہچان سکتے ہیں. ٹھیک ہے، جزاک اللہ خیر. جی الحمدللہ، کوئی سوال نہیں ہے تو میں یہی سمجھوں کہ الحمدللہ آج کا سیشن ویسے اتنا زیادہ مشکل تھا بھی نہیں. تھوڑا سا یہ ہے کہ آپ اس میں زیادہ گہرائی میں جانے کی ہمیں ضرورت نہیں ہے. ہاں جو چیزیں جیسے ایک دفعہ آپ کو پتہ چل جائے، خاص طور پہ جب ہم آیات کا انالیسس کرتے جا رہے ہیں تو اس میں اب آپ کو جہاں کہیں مؤنث سمائی آئے گا تو وہاں پہ میں آپ کو ضرور مینشن بھی کر دوں گی، وہ آپ کے کوئز میں بھی حصہ ہوگا. اگر تو آپ کو پتا چل گیا کہ یہ مؤنث سمائی ہے دین تو آپ کا وہ کوسچن ٹھیک ہو جائے گا. اگر آپ کو خدا نخواستہ نہ بھی پتا چلا اور وہ صحیح نہیں بھی ہوا تو بھی آپ کا جب آنسر آئے گا تو آپ کو پتا چل جائے گا کہ اچھا یہ مؤنث سمائی ہے. تو ہم یہ بھی کر سکتے ہیں مطلب یہ کہ اپنی آسانی کے لیے یا آئندہ پڑھانے کے کام میں ہم اپنے طور پہ جو نوٹس بنا رہے ہوتے ہیں اس میں ایک طرف یہ لکھتے جائیں. جیسے آیت نمبر 11 میں ہم نے ایک ورڈ پڑھ لیا الارض جو کہ مؤنث سمائی ہے، تو ہم اپنی کاپی کے شروع میں یا اینڈ پہ کوئی ایک پیج جو مؤنث سمائی کے نام سے ہم منسوب کر دیں اس کو، اور وہاں پہ جتنے بھی اب آیات میں آگے آتے جائیں گے مؤنث سمائی ان کو تحریر کرتے رہیں تو آپ کے پاس انشاءاللہ بائی دا اینڈ یہ ایک ووکیبلری بن جائے گی اور آپ آگے پڑھانے والے ہو سکیں گے کہ قرآن میں یہ مؤنث سمائی استعمال ہوئے ہیں. تو اس طرح سے بھی کچھ چیزوں کو مینج کیا جا سکتا ہے، دیکھا جا سکتا ہے. جزاک اللہ خیر. پھر میں اختتام کرتی ہوں، اگر کسی کا کوئی کوشچن نہیں ہے
تو بتائیے گا. ہاں کوئز کے حوالے سے یہ ہے کہ کچھ پرابلمس اگر آ بھی جاتے ہیں تو کیونکہ آپ لوگ بھی کرنے والے نئے ہیں اور میں نے بھی گوگل فارم پہ پہلی دفعہ اس کو اس طرح سے کیا ہے تو کچھ چیزوں کو میں کرنے کی کوشش کرتی ہوں. کچھ سیٹنگز میں کبھی میں چینج کر دوں تو اس کی وجہ سے شاید کوئی پرابلم آ جاتا ہے, لیکن اب میں کوشش کر رہی ہوں کہ جس سیٹنگ پہ رہتے ہوئے میں اس کو کر لوں وہ ٹھیک ہے, یعنی کہ جو سیٹنگ بہترین ہے. اب لاسٹ 2 کوئزز آئی تھنک سو کہ وہ بہترین تھے کیونکہ وہ میں نے پھر مجھے یہ ہوا کہ آپ کو پریشانی ہوتی ہے, آپ میسیجز کرتے ہیں بار بار, تو میں نے یہ کیا کہ پہلے خود بنائے, خود اس کو بناتی تھی کیونکہ میں لیپ ٹاپ پہ ہوں, تو پھر میں نے اس کو موبائل پہ پہلے خود کیا اور پھر کوئی پرابلم نہ آئے تو آپ کو پھر تب کیا, خاص طور پہ مارکس کے حوالے سے. جی انیزا جی انمیوٹ ہوگی, ٹھیک ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ یہ وبرکاتہ. کوئز کرتے وقت کتنے کوئز ہے نا وہ لیتے نہیں ہیں, اس کا کیا کریں پھر؟ کیا چیز؟ وہ سبمٹ نہیں ہو رہے ہیں. اچھا آپ کا آئی فون ہوگا نا نیزا جی؟ جی ہاں. جی آئی فون کا کچھ تھوڑا سا پرابلم ہوتا ہے. آپ کوشش کریں اگر ٹیبلٹ پہ یا لیپ ٹاپ پہ اگر کر سکیں تو ٹھیک ہے. آئی لنک پیڈ کو پہ نا, کر سکیں گے؟ جی آئی پیڈ پہ کر سکیں گے. آئی پیڈ ٹھیک ہے. کمپیریٹیولی بہتر ہے. یہ پرابلم جو ہے نا وہ فون کے ساتھ ہو جاتا ہے. فون میں اکثر یہ جو 1-2 پرابلم مجھے آئے بھی پچھلے دنوں بھی پارٹیسپینٹ کی طرف سے, تو وہ یہی تھا کہ فون میں کوئی پرابلم ہوتا ہے. میں خود بھی گوگل فارم سے ایک کورس میں بھی کر رہی ہوں, اس کا بھی گوگل فارم پہ آتا ہے, تو مجھے بھی ایسی پریشانی ہوئی تھی, لیکن پھر انہوں نے مجھے کہا کہ آپ اس کو لیپ ٹاپ پہ کریں تو زیادہ ایزی ہے. ویسے موبائل میں آتا ایشو ہے لیکن کبھی کبھار آتا ہے, ہر وقت نہیں آتا. ہاں نہیں 2 میں نے لیکن کیا آئی تو فون کر کے کے ساتھ وہ پرابلم ہے. سبمٹ نہیں ہو رہا تھا. جی آئی فون میں ذرا ایشو کچھ زیادہ ہے شاید اس گوگل اوکے فارمز کے حوالے سے. ٹھیک ہے, میں آئی پیڈ پہ ٹرائی کر لوں گی. جی ضرور ٹرائی کیجیے گا, انشاءاللہ اللہ ٹھیک بہتر کرے گا. ٹھیک انشاءاللہ. جی جزاک اللہ خیر. جس وہی ہے کہ جی ٹھیک ہے انشاءاللہ دعا پڑھ لیتے ہیں. جی وجیحہ جی آپ نے 1 اور 2 والی بات پوچھی تھی, 2 حرف والی, تو وہ بس یہی تھا کہ اگر میں اس کو لکھتی کہ ایک حرف صرف لکھتی, وہ اس وقت ایسی سچویشن تھی. اب میں نے وہ دوسرا سلیکٹ کر لیا موڈ آف آنسر کی نا. پہلے موڈ جو تھا نا وہ اس میں صرف ایک ہی ورڈ آ سکتا تھا, یعنی کہ حرف کو 2 دفعہ آپ نہیں ٹائپ کر سکتے تھے, یعنی کہ ایک دفعہ ہی ایک کو سلیکٹ کر سکتے تھے. تو اس وجہ سے وہ وہاں پہ 2 حرف لکھے تھے کہ ایک حرف نمبر 1 اور حرف نمبر 2, تو آپ تاکہ ایک کو کلک کریں اور پھر دوسرے کو کریں. وہ سیکوینس دوسرا تھا, وہ پرانے کوئزز کی بات ہے. اب آپ کو ایسا کوئی چیز نظر نہیں آئے گی انشاءاللہ, کیونکہ 2 حرف کا مطلب یہ ہے کہ واو بھی لکھا ہوا ہے, من بھی لکھا ہوا ہے, لی بھی لکھا ہوا ہے. تو آپ نے اس وقت یہ تھا کہ حرف 1 حرف 2 اور حرف 3 لکھا ہوا تھا. تینوں حرف ہی ہے نا, لیکن 1 2 3 نمبرنگ اس لیے کی کہ تینوں لکھے جائیں, کیونکہ ورنہ آنسر آپ کے غلط ہو سکتے تھے اگر میں ایک ہی حرف لکھتی اور آپ ایک کو سلیکٹ کر پاتے اور باقی 2 کو نہیں. ٹھیک ہے انشاءاللہ. تو باقی انشاءاللہ اب ایسا کوئی پرابلم آئے گا نہیں. اب طریقہ تھوڑا سا ڈفرینٹ ہو گیا ہے اس کو کرنے کا. ٹھیک ہے, آئی ہوپ سو سمجھ آ گئی الحمدللہ. جی جزاک اللہ خیر. انشاءاللہ آج آپ کو کچھ چیزیں اور کلیئر ہو گئی ہوں گی وجیحہ جی. لاسٹ سیشن اگر نہیں کیا تھا آپ نے تو الحمدللہ الحمدللہ, اللہ کا کرم اور احسان. ہم بہت سی دعاؤں کے ساتھ اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم اس کو بہترین طریقے سے پڑھانے والے ہوں. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیرا کثیرا.